अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। पारस जान ज़ैब एक बहादुर खातून सहाफ़ी थी जिन्होंने कभी भी किसी भी हुकूमत की साइड नहीं ली, हमेशा हक और सच पर बात की। इसी वजह से उनको ऑफियर किया गया और आज उन्होंने अपने ऑफियर होने की असल वजूहात भी बताई। इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत की इन पर जाकर रख दिया। आइए नाज़रीन वीडियो देखते हैं, फिर मज़ीद डिटेल आपके सामने रखते हैं। हमारा बुनियादी काम खबर की तलाश है और अरबाब इख्तियार से सवाल करना होता है, लेकिन कभी कभी यूं भी होता है कि हम खबर देते देते खुद खबर बन जाते हैं, सवाल उठाते उठाते खुद सवाल बन जाते हैं। अभी ये पिछले हफ्ते मैं इसी शेर की एक तस्वीर बन गई थी। अच्छा, पूरा हफ्ता मेरा प्रोग्राम न्यूज़ बीट उसके ऑफियर होने की वजह से खूब चहमगोइयाँ होती रहीं। मैंने सुनो चैनल क्यों छोड़ा, ये वो सवाल है जिसका जवाब शायद आप भी जानना चाहते होंगे। अब तक मेरे हवाले से मुख्तलिफ कुलीग्स ने जो कुछ कहा, जिन यूट्यूबर्स ने व्लॉग किए, किसी ने असल ख़बर और किसी ने अंदर की खबर के नाम पर कही सुनी बातें आपको बताईं। कुछ लोगों ने अपने ज़राए के हवाले से उन्हीं ज़राए का सच सर आपके सामने रख दिया। तो किसी ने ऐसी सूरत हाल में जो एक उमूमी बयानिया बनाया जाता है ना, वही आगे सुनाकर ख़ुद को पक्की खबर देने वाला बता दिया। चंद सहाफ़ियों ने इस इक़दाम की मज़म्मत भी की, जिनके नाम लेकर आगे मैं उनका शुक्रिया भी अदा करूँगी। बहरहाल कुछ हक़ाइक़ बताए गए, कुछ फ़र्ज़ी कहानियाँ सुनाई गईं, कई लोग एक्सपोज हुए और कुछ लोगों ने जिनसे मुझे ना तवक्को भी नहीं थी, उन्होंने भी मेरे लिए आवाज़ उठाई मज़म्मत की। अच्छा, अब ज़रा मैं ये जो ऑफियर होने की कहानी है ज़रा इसकी तरफ आती हूँ। पाकिस्तान में हमेशा से ही ऐसा माहौल है कि जब कोई एंकर या सहाफ़ी ऑफियर होता है ना, तो एक ही तरफ इशारा किया जाता है और ये एक खुला राज है कि चैनल्स की इंतज़ामिया पर दबाव हमेशा से ही होता है। कुछ रेड लाइंस पहले से मौजूद थीं जिनको जो प्रोफेशनल सहाफ़ी हैं खुद भी कभी क्रॉस नहीं करते, और अब उसमें कुछ मजीद रेड लाइंस खींच दी गई हैं। हम सबको मालूम ही है ना कि वो रेड लाइंस क्या हैं, जिन रेड लाइंस का ताल्लुक कौमी सलामती से है और उनको क्रॉस ना करना तो वैसे भी हुब्बुल वतनी का तकाजा है, और उन रेड लाइंस को फॉलो करने के लिए किसी हिदायत की ज़रूरत वैसे भी नहीं होती है, और ना कभी मैंने ऐसी हिदायत किसी से ली हैं। हाँ, अलबत्ता एस्टैब्लिशमेंट को ये ज़रूर देखना चाहिए कि उनके साथ कौन बारीक वारदात डाल रहा है और कौन उनके साथ किस तरह खेल रहा है। अब हुकूमत को पारस से क्या मसला है? जाहिर है कि हमारी यहाँ पे किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है ना, तो हुकूमत को पारस से मसला ये है कि वो हुकूमती कारकर्दगी जो 60 सफ़ात के इश्तहारात के नीचे छुपाने की कोशिश की जाती है ना, वो पारस आप लोगों के सामने रख देती है। वो प्रोजेक्ट्स जिनका इफ्तिताह रोज़ाना करने का बताया जाता है, पारस बता देती है कि वो प्रोजेक्ट्स किसी और के हैं, बस तख्तियाँ इस वक्त हुकूमत की तरफ से लगाई जा रही हैं। तो ये सच बर्दाश्त से बाहर हो गया। अच्छा, फिर हुकूमत बड़ी मेहनत से महंगाई कम करने का बयानिया बनाती है, लेकिन पारस उसी महंगाई से मरने वाले आम आदमी और गरीब आदमी की बात सामने ले आती है। वो मईशत के असल हकाइक बयान कर देती है। वो शहबाज स्पीड से गुर्बत की लकीर से नीचे गिरने वाले 1.5 करोड़ पाकिस्तानियों का नोहा बयान कर देती है। बस ये असल वाली परफॉर्मेंस हुकूमत को पसंद नहीं है, और ना ही असल कारकर्दगी बताने वाले सहाफ़ी और एंकर्स इस हुकूमत को अच्छे लगते हैं। अब एंकर्स पे पाबंदियां लगाकर या लगवा कर शायद हुकूमत के सरों पर कारकर्दगी के ताज रख दिए जाएं, लेकिन सच तो सच है ना, और वो हम सामने लाते रहेंगे। मुझे चैनल की तरफ से ये भी बताया गया कि हमें ये कहा जा रहा है कि फाइनेंशियल क्राइसिस का बहाना बनाकर इन्हें ऑफियर कर दो, यानी ताक में दुश्मन भी थे और पुश्त पे अहबाब भी, पहला पत्थर किसने मारा, ये कहानी फिर से। और इसी तरह की जब सूरत हाल बनती है तो फिर चैनल में मौजूद कुछ लोगों को भी मौका मिल जाता है। वो कहते हैं ना, कमीने जब उरूज पाते हैं अपनी औकात भूल जाते हैं, कितने कम ज़र्फ हैं ये गुब्बारे, चंद फूंकों से फूल जाते हैं। ये लोग कोई सहाफ़ती बैकग्राउंड ना होने के बावजूद खुद को पाकिस्तान की सहाफ़त का बाप समझते हैं और मुख्तलिफ चैनल्स पर अहम ओहदों पर पहुंच जाते हैं। फिर ये हमें बताते हैं कि सहाफ़त क्या होती है, और फिर ये तवक्को करते हैं कि इनके आगे पीछे फिरा जाए और जी हुजूरी की जाए, खुशामद की जाए। अच्छा, मैं यहाँ पर यह बात वाज़े कर दूँ कि मेरा इशारा अनप्रोफेशनल गिदों की तरफ है, जो चैनल के मालिकान कभी कभी अपने इर्द गिर्द बिठा लेते हैं और फिर उनके हाथों में वो खुद भी मजबूर हो जाया करते हैं। ये गिद उनको बताते हैं कि फला सूबाई हुकूमत की तरफ से हम पर दबाव है या फला हमारी आवाज को पसंद नहीं कर रहा। तो जनाब, डर, लालच, बहादुरी, हौसला और खौफ ये अल्लाह की तरफ से सबको अता होता है, और फिर ये इंसान पर मुनहसर है कि वो इनमें से किस खूबी को खामी या खामी को खूबी बनाता है। मैंने वाजे कर दिया था पहले ही चैनल इंतजामिया के सामने कि मैं किसी की डिक्टेशन नहीं लूंगी, कोई प्लांटेड शो नहीं करूंगी, ना किसी की फरमाइश पर कोई सवाल होगा और ना ही मेरे काम में कोई मुदाखलत होगी। मैंने अपने सहाफ़ती करियर का आगाज़ बाकायदा आगाज़ CNBC पाकिस्तान और समा न्यूज़ से किया। पहले जो समा के मालिक थे ज़फ़र सिद्दीकी एक बेहतरीन इंसान थे जो हर मुश्किल मौके पर साथ खड़े होते थे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको ये भी बता दूँ कि अलीम खान ने समा ख़रीदा तो उस वक्त समा छोड़ने का मुझ पर कोई प्रेशर, कोई दबाव नहीं था और ना ही कोई डिक्टेशन। मैंने सुनो की ऑफ़र पर अपनी मर्ज़ी से ये नया चैनल ज्वाइन किया था, और अब ये हमें बताते हैं कि मेरी वजह से चैनल को नुकसान हो रहा था। तो अब जो नुकसान की नौयत है उसका अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं। खैर, फिर कभी मौका मिला तो इस पर भी तफसील से बात करूंगी। मेरा हमेशा से ना नुक्ता नज़र ये रहा है कि सहाफ़ी का काम हुक्मरान अशराफिया को खुश करना नहीं है, बल्कि उनसे सवाल पूछना है, सख्त सवाल।
چاہے حکمران اشرافیہ کل کی ہو یا پھر آج کی ہو, چاہے اقتدار میں عمران خان ہو, مسلم لیگ نون ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو. ہمارا کام سوال کرنا ہے, ہم نے سوال کرنا ہے کہ آپ تو یہ دعوے اور وعدے کر کے آئے تھے, تو جو یہ دعوے ہیں آپ کے اس کا کیا بنا, کیا ہوا؟ پھر آپ جس الیکشن کے ذریعے منتخب ہو کر آئے وہ لیجیٹمیٹ تھا بھی یا نہیں؟ یہی وہ سوالات ہیں جو میں نے 2018 میں بھی اٹھائے تھے, یہی سوالات میں نے اب بھی کیے اور آئندہ بھی اٹھاتی رہوں گی. بہرحال میرا یقین ہے کہ جو ہوتا ہے نا وہ اچھے کے لیے ہوتا ہے. نہ رزق انسان کے ہاتھ میں ہے, نہ موت اور زندگی انسان کے ہاتھ میں ہے. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب انسان پر آزمائش آتی ہے, کوئی مشکل وقت ہوتا ہے, تو کھوٹے کھرے یا گدھے گھوڑے کی پہچان ضرور ہو جاتی ہے, اور پھر یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ مشکل وقت میں کون آپ کے ساتھ ہے اور کون آپ کے نام پر خود کو بیچ رہا ہے. یہاں میں ان لوگوں کا خصوصی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے نظریاتی اختلافات کے باوجود میرے لیے آواز اٹھائی اور مجھے آفر کیے جانے کی مذمت کی. ایک سینئر ترین کالم نگار اور سینئر ترین اینکر کا بھی ذکر کر دیتی ہوں. پہلے تو ان کا شکریہ کہ انہوں نے میرے پروفیشنل کنڈکٹ سے متعلق اچھے الفاظ کہے, لیکن ساتھ ہی پھر کچھ سنی سنائی باتیں بھی کر دی. اگر آپ اس حوالے سے حقائق کو ذرا چیک کر لیتے تو آپ کو اندازہ ہوتا کہ آپ کو تمام جو معلومات دی گئی ہیں وہ غلط ہیں. آپ کا کہنا ہے کہ میرے پروگرام کی ریٹنگز کے ایشوز تھے. جناب آپ تھوڑی سی زحمت کر کے اپنے ہی چینل سے میری سلاٹ کی ریٹنگز ذرا نکلوا لیتے تو آپ کو کم از کم یہ اندازہ ہو جاتا کہ میرا پروگرام سنو ٹی وی کا سب سے زیادہ ریٹنگز لینے والا شو تھا. پھر آپ کو کہا گیا کہ ہمارے نخرے بہت زیادہ تھے. تو جناب نخرا تو ہوگا نا جب ایمانداری سے کام ہوگا, نخرا تو ہوگا جب ڈکٹیشن سے انکار کیا جائے گا, نخرا تو ہوگا جب پروفیشنل کنڈکٹ ہوگا, اور نخرا تو ہوگا جب خوشامد کے بجائے صرف صحافت ہوگی. پھر ان کا کہنا یہ تھا کہ میں اور میری ٹیم سنو چینل کی مہنگی ترین ٹیم تھی. اچھا تو بھائی یہ سب تو پھر ہمیں ہائر کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا. اچھا اس کے علاوہ مجھے پاکستان تحریک انصاف, خود مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی تعلق رکھنے والی کئی شخصیات کی طرف سے مذمتی اور ہمدردانہ پیغامات موصول ہوئے, تو آپ سب کا شکریہ. لیکن سب سے بڑھ کر آپ سب کا شکریہ کہ آپ نے میرا ساتھ دیا, سوشل میڈیا پہ بھرپور طریقے سے آواز اٹھائی اور سپورٹ کیا. یہ پلیٹ فارم اور میری کریڈیبلٹی آپ کی وجہ سے ہے, اور امید ہے کہ آپ آئندہ بھی آپ اپنی سپورٹ کا سلسلہ جاری رکھیں گے, مجھے سپورٹ کریں گے, چونکہ ہم آپ کے حقوق کی بات ہی کرتے ہیں اور ہم سب اس ملک کو آگے بڑھتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. اچھا یہاں میرا نا ارباب اختیار کو یہی کہنا ہے کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے, جو آج صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے, کرایہ دار ہیں, ذاتی مکان تھوڑی ہے. یعنی پھر آپ کچھ بھی کر لیں جناب, پاکستان کی تاریخ تو ہمیں یہی بتاتی ہے کہ یہ کرسی اتنی کمزور اور دیمک زدہ ہے کہ جس نے اس پر بیٹھ کر خود کو یا اس کرسی کو مضبوط سمجھنے یا بنانے کی کوشش کی وہ ناکام اور نامراد ہی رہا ہے. اور پھر کل آپ کے بارے میں بھی یہی کہا جا سکتا ہے کہ تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا. تو اقتدار نہ کبھی کسی کا ہوا ہے نہ کبھی کسی کا ہوگا. کل جب آپ پر مشکل وقت تھا تو ہم نے آپ کی بھی بات کی تھی. میں نے پینما کیس پر تنقید کی کہ جس طرح بیٹے سے تنخواہ نہ لیے جانے پر اور ریسیویبل ایسٹس کے نام پر میاں صاحب کو نہ اہل کیا گیا تھا. اچھا پھر پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں بھی حکومت پر تنقید کی, خان صاحب کے اوپر تنقید کی, اور ان کی یہ خوبی تھی کہ وہ سخت سے سخت سوالوں کے جواب بھی حوصلے سے دیا کرتے تھے, اور ویسے کبھی یہ بھی نہیں کہتے تھے کہ سوالات پہلے سے لکھ کر بھجوا دیں. لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی کئی صحافی, کئی ہمارے کلیگس ضرور آفر ہوئے, اور جنہوں نے ان کو آفر کروایا تھا ان کا احتساب کرنے کا شاید آپ کی حکومت میں حوصلہ نہیں ہوتا اگر ان کا اپنا ادارہ خود ہی ان کا احتساب, بلکہ ان میں سے ایک کا احتساب کرنے کا حوصلہ نہ پکڑتا. بہرحال الحمدللہ نہ میں نے پہلے کبھی کسی کی خوشامد کی ہے, نہ کسی سے لفافہ لیا ہے, اور نہ ہی آئندہ ایسا ہوگا انشاءاللہ. اور بے شک عزت اور ذلت دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. جی تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.